बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले दुरूद व सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला नबिय्यिना व हबीबिना मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। मैं हूँ मोहम्मद इमरान सऊदी अरेबिया से। जैसा कि हज का इख्तिताम हो चुका है तो उसके बाद होता है कि उम्रे का सिलसिला शुरू हो जाता है। तो बहुत सारे हुज्जाज का ये होता है, वो कहते हैं कि उम्रा के लिए बेहतरीन महीना कौन सा होता है कि जिसमें रश कम से कम हो, क्योंकि जब रश कम होता है तो आप आसानी के साथ अपना तवाफ़ कर सकते हैं, आसानी के साथ ही आप हजर अस्वद को भी बोसा दे सकते हैं। और उसके अलावा आपको उम्रा में मतलब उम्रा के जो मनासिक होते हैं उसमें अदा करते हुए इतना ज़्यादा मुश्किलात परेशानी नहीं होती। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि उम्रा के लिए बेहतरीन महीना कौन सा है जिसके अंदर रश भी कम हो और आप आसानी के साथ उम्रा अदा कर सकें। और उसके बाद जो हुज्जाज का सबसे ज़्यादा सवाल होता है कि वो यहाँ पे जैसे ही आते हैं तो वो देखते हैं इतना ज़्यादा रश होता है, इतने लोग होते हैं, तो वो परेशान हो जाते हैं कि वो ये सोचते हैं कि उम्रा के लिए बेहतरीन टाइम कौन सा है। उम्रा दिन के टाइम में करना चाहिए या रात के टाइम में करना चाहिए, क्या टाइम, कौन सा टाइम अच्छा है और कौन सा दिन अच्छा है। तो आज की वीडियो में मैं मुकम्मल डिटेल के साथ आपको बताने वाला हूँ कि उम्रा के लिए एक तो कौन सा महीना अच्छा है और उम्रा के लिए कौन सा टाइम अच्छा है। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कुछ लोग कहते हैं कि जैसे हज के बाद के महीने मुहर्रम, सफ़र या रबीउल अव्वल, इसमें रश कम होता है या उम्रा सस्ते होते हैं। तो ऐसा नहीं है, सस्ता तो अब दौर ही ख़त्म हो गया, हर चीज़ महंगी हो गई है। और उसके अलावा डॉलर का जिस तरह रेट आगे गया है तो उम्रा के पैकेजेस वगैरह भी महंगे हो गए हैं। तो इसी हिसाब से मैं आपको बताता हूँ कि जैसे हज का इख्तिताम होता है तो हज से मतलब हज का जैसे वीज़े शुरू होते हैं तो उम्रा का फ़्लाइटें वगैरह बंद हो जाती हैं। तो सबकी फिर यही ख्वाहिश होती है कि जैसे ही हज के बाद फ़्लाइटें ओपन हो हम उम्रा पे जाएँ, जिसकी वजह से हज के बाद फिर फ़्लाइटों का सिलसिला शुरू होता है तो हुज्जाज के आने का सिलसिला शुरू हो जाता है। तो मतलब ये है कि हज के बाद मुहर्रम का महीना होता है तो मुहर्रम के महीने में हुज्जाज की तादाद भी ज़्यादा होती है, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं होती। मैं आपको सबसे पहले एक मेन चीज़ बता देता हूँ जिसमें हुज्जाज का सबसे ज़्यादा हुज्जाज का और उम्रा ज़ायरीन का रश होता है। सबसे ज़्यादा जो है ना रबीउल अव्वल के महीने में उम्रा ज़ायरीन का रश होता है। और उसके अलावा रमज़ान का महीना स्पेशली जो है ना लोग कोशिश करते हैं कि रमज़ान के महीने में जाएँ, वो रोज़े रखें, मक्का में जाके मदीना में जाके इत्काफ़ करें। तो इसकी वजह से इन महीनों में स्पेशली ज़्यादा रश होता है। तो अगर आप रश में आना चाहते हैं या रश से बचना चाहते हैं तो फिर कोशिश करें इन महीनों में ना आएँ। अगर आप चाहते हैं कि रमज़ान में आके रोज़े रखें और इत्काफ़ करें तो फिर आपको ये चीज़ ज़हन में रखनी चाहिए कि रश बहुत ही ज़्यादा शदीद किस्म का रश होता है। तो इसी तरह ही मतलब हज के बाद जो महीने होते हैं, मुहर्रम का है या सफ़र का है या रबीउल अव्वल का है, इसमें तादाद जो है ना हुज्जाज की नॉर्मल होती है। मतलब वैसे तो अब मैं ये कहूँ कि रश नहीं होता, ये ऐसा कहना बिल्कुल ही नामुमकिन है, क्योंकि हुज्जाज सिर्फ एक मुल्क से नहीं आते, एक शहर से नहीं आते या एक जगह से नहीं आते, पूरी दुनिया से जो है ना उम्रा ज़ायरीन आते हैं, पूरी दुनिया से लोग आते हैं। तो इसलिए पूरी दुनिया से जब एक जगह पे सिर्फ एक मक्का में और एक मदीना में जब लोग आएंगे तो तादाद ऑटोमेटिक ही बढ़ेगी। अच्छा, एक चीज़ यहाँ पे मैं स्पेशली बता दूँ, क्योंकि मैंने पहले मेंशन इसलिए किया है कि कौन सा टाइम अच्छा है उम्रा के लिए, क्योंकि उम्रा में ये होता है कि जब आप पाकिस्तान से आते हैं तो आपको ये चीज़ तो चेक करते हैं कि हमारी फ़्लाइट किस टाइम की हो, हमारी फ़्लाइट मक्का में किस टाइम पहुँचे या वापसी की फ़्लाइट किस तरह हो। आप ये सोचते हैं कि हमें एयरपोर्ट पे जाना और आना आसान हो, लेकिन ये नहीं सोचते कि हमारी फ़्लाइट कब जाके जद्दा में पहुँचेगी, जद्दा से वो मक्का बाय बस जाएंगे, अपने होटल्स में सामान वगैरह रखेंगे और उसके बाद वो उम्रा के लिए हरम में पहुँचेंगे। इस चीज़ को स्पेशली तौर पर नोट रखना होता है कि हमारा जो है ना मक्का में हम कौन से दिन में पहुंच रहे हैं और कौन से जो है ना टाइम में हम वहां पे हरम में जाएंगे। तो यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें आपको ज़रूरी बता देता हूँ कि जो जुमेरात की रात होती है, जुम्मे का दिन होता है, या हफ्ते की रात होती है या हफ्ते का दिन होता है, क्योंकि सऊदी अरब में जितने भी लोग पाकिस्तानी हैं या पूरी दुनिया के भी मतलब सऊदी अरब में जितने भी मुकीम लोग होते हैं तो उनकी कोशिश यही होती है कि वो जुम्मे वाले दिन जुम्मा की नमाज़ या तो मस्जिद नबवी में जाकर पढ़ें या मस्जिद हरम में जाकर पढ़ें। तो कुछ आपने
اسپیشلی جو لوگ عمرہ پہ آ چکے ہیں انہوں نے یہ چیز نوٹس کی ہوگی کہ جمعے والے دن شدید قسم کا رش ہو جاتا ہے، شدید قسم کے پوری جو ہے نا بہت زیادہ لوگ ایک ساتھ آ جاتے ہیں۔ تو جمعے والے دن یہ ہوتا ہے کہ پوری جو جتنے بھی مطلب سعودی عرب میں مقیم لوگ ہوتے ہیں وہ آ جاتے ہیں، وہ آ کے جمعہ کی نماز بھی پڑھتے ہیں، رات کو عمرہ بھی ادا کرتے ہیں، دن کو عمرہ ادا کرتے ہیں، نوافل پڑھتے ہیں، طواف کرتے ہیں۔ تو اس لیے جمعے والے دن، ہفتے والے دن بہت ہی زیادہ شدید رش ہوتا ہے۔ تو اگر آپ فلائٹ اپنے حساب سے شیڈول کر رہے ہیں تو آپ کوشش کیجئے گا جمعرات، جمعہ، ہفتہ اس دن میں آپ مکہ میں نہ پہنچیں۔ آپ کوشش کریں سوموار والے دن، منگل والے دن، بدھ والے دن یا کسی اور دن کی اپنی فلائٹ رکھ لیں تاکہ آپ اس دن آ کے آسانی کے ساتھ، سکون کے ساتھ اپنا عمرہ ادا کر سکیں۔ اب میں آپ کو ٹائم بتا دیتا ہوں کہ بہترین ٹائم، بیسٹ ٹائم کون سا، کیونکہ جب آپ آ جاتے ہیں نا عمرہ پہ تو آپ آ کے پہلا عمرہ بہت ہی زیادہ مشکل بن جاتا ہے آپ کے لیے، کیونکہ ایک تو پہلے آپ سفر کی تھکاوٹ ہوتی ہے، پھر جب آپ طواف کرتے ہیں تو آپ شدید قسم کی، یا تو گرمی میں اگر آپ کا ٹائم آ گیا تو تھک جاتے ہیں، یا اگر آپ کا رات میں ہے تو آپ کو نیند پوری نہیں ہوتی، تو اس کی وجہ سے آپ کو شدید قسم کی تھکاوٹ ہو جاتی ہے۔ تو میں آپ کو بہترین جو ٹائم بتانے والا ہوں نا، سب سے جو بہترین ٹائم ہے وہ رات کا ٹائم ہے۔ آپ کوشش یہ کریں کہ ایسا شیڈول کریں کہ 9-10 بجے آپ مکہ میں آ کے پہنچیں، ایک آدھا گھنٹہ اپنا ریسٹ کریں، سکون کریں، اس کے بعد رات کو 10 بجے 11 بجے حرم میں جائیں۔ تو آپ وہ جو ٹائم ہوتا ہے نا، اگر آپ کو کبھی موقع ملا ہو تو آپ جو عمرہ ادا کر چکے ہیں وہ لازمی کمنٹ میں بتائیے گا کہ رات کے ٹائم میں آپ کو کتنا مزہ آیا ہے، کیسا آپ کا مطلب ایکسپیرینس رہا ہے، کیونکہ میرا تو بڑا ہی زبردست بہترین ایکسپیرینس رہتا ہے۔ جب میں رات کو جاتا ہوں نا تو تقریباً 12-1 بجے 2 بجے بہت ہی زبردست اللہ کا جو ہے نا نور کعبہ کے اوپر برس رہا ہوتا ہے۔ آپ اگر اوپر کی طرف دیکھیں تو لائٹنگ بہت زبردست ہوتی ہے، اور یہ جو پرندے چھوٹے چھوٹے یہ گھوم رہے ہوتے ہیں، طواف کر رہے ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ لوگ جو ہے نا ذکر کر رہے ہوتے ہیں، طواف کر رہے ہوتے ہیں، تو بہت ہی زیادہ زبردست دل کو سکون ملتا ہے۔ اور سب سے جو بہترین چیز ہے یہاں پہ رات کا، میں اس لیے بار بار کہہ رہا ہوں کہ جو مین چیز ہوتی ہے نا کہ سعودی عرب میں شدید قسم کی گرمی ہوتی ہے، تو گرمی میں یہ ہوتا ہے کہ دن کے ٹائم میں ویسے بھی بہت زیادہ شدید گرمی ہوتی ہے، تو آپ سے طواف وغیرہ، فرش تو ٹھنڈا ہوتا ہے کعبہ کا، یہ میں نے ایک پہلے بھی ویڈیوز بنائی تھی، تو اس کے اوپر میں دوبارہ بھی ویڈیو بناؤں گا کہ کعبہ کا فرش کیوں ٹھنڈا ہوتا ہے، اور یہ ہمیشہ ٹھنڈا رہتا ہے، کبھی بھی جتنی مرضی دھوپ ہو جائے گرم نہیں ہوتا، لیکن دھوپ جب پڑ رہی ہوتی ہے اوپر سے تو آپ کے سر کے اوپر، جسم کے اوپر جب پڑتی ہے تو وہ شدید قسم کا اثر کرتی ہے۔ لیکن رات میں یہ ہوتا ہے کہ موسم آٹومیٹک چینج ہوتا ہے، بہت زبردست ہوا چل رہی ہوتی ہے اور بہت ہی ٹھنڈا موسم ہوتا ہے۔ تو میرے حساب سے یہ ہے کہ آپ کوشش یہ کریں کہ رات میں جو ہے نا اپنا عمرہ ادا کریں، اور آپ کو جو بھی مہینہ ملتا ہے، جس مہینے میں بھی آپ کو پیکیج ملتا ہے، آپ آسانی کے ساتھ آ جائیں، لیکن کوشش یہ کریں کہ دن جو ہے نا جمعرات، جمعہ، ہفتہ یہ نہ چنیں، باقی کسی دن میں آپ مکہ میں آئیں، سکون کے ساتھ اپنا عمرہ ادا کریں۔ اور آپ نے جو ہے نا مجھے اور میری فیملی کو اپنی دعا میں شامل رکھنا ہے۔ اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب لازمی کر لیجئے تاکہ لیٹسٹ آنے والی جو بھی اپڈیٹ ہو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہے یا کچھ بھی سمجھ نہیں آتا تو کمنٹ سیکشن میں درج کر دیجئے، انشاءاللہ جو بھی اس کا ایتھینٹک جواب ہوگا آپ کو دے دیا جائے گا۔ ابھی کے لیے مجھے اجازت دیجئے، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔